बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम लारे फातिमा है। मेरा ताल्लुक हैदराबाद से है। जब मैं 7 साल की थी तो अब्बा ने अम्मा को तलाक दे दी। दोनों हर वक्त लड़ते रहते थे और एक दिन दादी के कहने पर अब्बा ने हमेशा के लिए अम्मा को छोड़ दिया और दादी ने हमें घर से निकाल दिया। मेरे माँ बाप की लव मैरिज हुई थी पर नाकाम हो गई। इस सारे मामले में इन दोनों का कुछ नहीं गया, पर मेरा सब कुछ चला गया। मामू घर आ गए तो कुछ दिन मोमानी ने बर्दाश्त किया और फिर बातें सुनाने लग गई। हालांकि अम्मा इनका घर संभालती, बच्चे देखती, पर उन्हें हमारा वजूद बोझ लगने लगा। अम्मा का हिस्सा भी था, लेकिन मामू ने कहा कि इनका कारोबार अच्छा नहीं चल रहा, जैसे ठीक होगा एक एक पाई लौटा देंगे। एक रात मोमानी ने हमें धक्के देकर घर से निकाल दिया और अम्मा के किरदार पर इल्ज़ाम लगाया। मेरी माँ उनके पांव पड़ती रही, उनसे मुआफ़ियाँ मांगती रही, अपने किरदार की सिफाइयाँ देती रही, पर सगे भाई ने भी बात नहीं सुनी और दरवाज़ा बंद कर लिया। अम्मा मुझे लेकर अपनी खाला के पास आ गई। वो गरीब औरत थी, लेकिन उनका दिल बड़ा था। वो एक घर काम करती थी और पता नहीं कैसे अम्मा की खाला ने उनकी शादी इस घर करवा दी जहाँ पर वो काम करती थी। इस शख्स की पहले भी एक बेटी थी जो मेरी ही हम उम्र थी। मैं इस वक्त 7 साल की थी। मेरी माँ मुझे भी अपने साथ ही ले आई थी और इस शर्त पर शादी हुई थी कि वो लोग मुझे भी कबूल करेंगे, और इस अंकल ने खुशी से हामी भरी थी। जिंदगी मामूल पर आ गई। मेरे सौतेले बाप ने मुझे अपनी बेटी के साथ उसी स्कूल में डाल दिया, लेकिन वो मुझसे खार खाती, स्कूल में मुझे मारती। मैं बहुत कोशिश करती उससे दोस्ती करने की, लेकिन वो किसी का भी लिहाज नहीं करती थी। मुझे ताने देती कि मैं बोझ हूं उन लोगों पर। मैं घर आकर अपनी अम्मा को बताती तो वो कहती, कोई बात नहीं बच्ची है, तुम इसके साथ दोस्ती करो। मैं बहुत कोशिश करती कि इसके साथ खेलने की, उसके पास जाती, उससे सामने दोस्ती का हाथ भी बढ़ाया, लेकिन वो कहती, तुम माँ बेटी मेरी मामा का घर छोड़ क्यों नहीं देती। मेरा बचपन ऐसे ही धक्के खाते, बातें सुनते गुजर गया था। कोई मुझसे पूछता कि बचपन ने आपको क्या दिया, तो मैं कहती, सवाए तकलीफों दुखों के अलावा कुछ नहीं दिया। मेरा बचपन तो कहीं था ही नहीं। वक्त गुजर रहा था। मैं मैट्रिक में हो चुकी थी और मेरी माँ के पास एक बेटा था, जिसकी वजह से वो अपनी सगी बेटी को भूल चुकी थी। मैं तन्हा उदास फिरती और मेरी अम्मा उनके आगे पीछे होती। मेरे लिए यही बहुत था कि मैं एक ऐसे घर में हूँ जहाँ कम से कम मेरे पास छत तो है, लेकिन इस बड़े से घर में रहने वालों के रवैये मुझे जख्मी कर देते थे। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि अगर तब मेरी माँ शादी न करती तो हम कहाँ जाते। शायद ये फैसला सही था, पर दिल में कसक थी। काश मेरी माँ बस मेरी रहती। उन्हें अपनी सगी बेटी से ज़्यादा इस घर के बच्चों का ख्याल होता। उन्होंने खाना खा लिया या नहीं, वो सो गए या नहीं, बस उन्हीं की परवाह थी। इस घर में मेरे साथ सलूक बचपन से ही अच्छा नहीं किया जाता था। मेरा सौतेला बाप, दादी, कोई भी मुझसे बात करके राज़ी नहीं था। मुझे स्कूल तो डाल दिया, पर मुझ पर खर्च का एक एक हिसाब किया जाता और अम्मा को रोज़ दादी सुनाती, तुम्हारी मनूस औलाद पर इतना खर्च हो गया। अम्मा चुप रहती। जब अम्मा से शिकवा करती तो वो कहती, हम माँ बेटी कहाँ रहती। तुम्हारे बाप के छोड़ देने के बाद हमें घर से निकाल दिया और तुम्हारे बाप ने कभी पलटकर खबर भी न ली। तुम तो इस शख्स का खून थी, कम से कम तुम्हें तो अपने पास रख सकता था। इसे तो बेटी बोझ लगती थी। अगर उस वक्त हमें जमशेद का सहारा न मिलता तो हम कहाँ जाती। ये मुआशरा कभी मुझे इज्जत की ज़िंदगी न जीने देता। मेरा तो सगा भाई मेरा दुश्मन बन चुका था। इस वक्त खाला की बात मानकर ये शादी न करती तो हमारा क्या होता, तुम सोच भी नहीं सकती। यहाँ पर तुम्हें खाने को अच्छा मिल रहा है, सुकून से रह रही हो। अगर घर में कोई कुछ कह देता है तो इस पर सब्र किया करो, खामोश रहा करो। इन लोगों का एहसान है जो किसी की बेटी को ऐसे पाल रहे हैं, वरना कौन किसी की बेटी पर इतना खर्च करता है। इस दिन अम्मा ने किसी की बेटी कहा। ये बात दिल पर लगी और दिमाग से चिपक गई। मैं किसी की बेटी थी। गोया औलाद को जन्म माँ देती है, पर वो रहती अपने बाप की है। अपनी माँ को कैसे समझाती मुझे क्या चाहिए। वो माँ होकर भी मेरे दिल की बात न समझ पा रही थी। मैं अब कोई थी और कोई बनकर अलग थलग रहने लगी। कभी मेरी अम्मा ने मुझसे आकर कुछ न पूछा। बस इस इंसान के बच्चों को कोई परेशानी ना हो, वो ना रोएं किसी बात पर। इस घर में सबसे ज़्यादा दादी और उनकी इकलौती पोती सबा का रवैया सबसे ज़्यादा बुरा था। जहाँ देखती मुझे काम लगा देती, जहाँ देखती मुझ पर जुमले कसना शुरू कर देती, कभी तो हाथ उठाने पर आ जाती थी। मेरी माँ इस घर में पता नहीं कौन से सुकून की बात करती थी। एक दिन शाम को मैं सिहन में बैठी पढ़ रही थी।
انہوں نے کہا کہ منحوس ادھر آ، میرے پاؤں دبا، مفت خور کہیں کی۔ میں چپ چاپ کتاب بند کر کے ان کے پاؤں دبانے لگی۔ کتنی دیر گزر گئی، ان سے کہا بھی دادی اماں میں اب پڑھ لوں، صبح میرا پیپر ہے، تو انہوں نے ایک زوردار تھپڑ مجھے مار دیا۔ انہوں نے کہا کہ میری زبان بہت چلتی ہے، کاٹنی پڑے گی کسی دن۔ میں نے ہر رشتے کو اپنا مانا تھا، پر سبھی میرے خلوص کو، میری محبت کو تھپڑ کی صورت میں میرے منہ پر مارتے تھے۔ میں روتی ہوئی چھت پر چلی گئی۔ یہ واحد جگہ تھی جہاں ہمیشہ آ کر بیٹھ جاتی تھی۔ مجھے بہت گلے تھے، اور جب انسان کو خود سے گلے شکوے ہو جائیں تو اسے جینا مشکل لگنے لگتا ہے۔ آسمان کو دیکھ رہی تھی اور اپنے بابا کو یاد کرنے لگی۔ کاش وہ ہمیں نہ چھوڑتے، پتہ نہیں کہاں ہوں گے۔ وہ اتنے سالوں میں کبھی مجھ سے ملنے بھی نہیں آئے۔ مجھے اب بات بات پر رونا آ جاتا تھا۔ میرے پاس کوئی نہیں تھا جس سے سب کہتی، جو میرے آنسو اپنی انگلیوں پر چن لیتے۔ میں بکھر چکی تھی، مجھے سنبھالنے والا کوئی نہیں تھا۔ میری ماں بھی میری نہیں رہی تھی، وہ اب دوسروں کی ماں تھی اور میں کسی کی بیٹی تھی۔ میرے ایگزام ہو چکے تھے، اب میں فری ہوتی۔ ایک دن اماں کو کہہ رہی تھی کہ مجھے فلاں فلاں کالج میں ایڈمیشن لینا ہے، جب دادی، جو کہ میری سوتیلی دادی تھی، وہ کہنے لگی بہت پڑھ لیا، میرے بیٹے کے پاس فضول پیسے نہیں ہیں جو ایسے ہڈ حرام لوگوں پر لگائے، اسے گھرداری سکھاؤ، کل کو سسرال جا کر یہ جوتے ہی کھائے گی۔ میں اپنی ماں کا چہرہ دیکھنے لگی اور میری ماں نے دادی کے حکم کی فوراً تعمیل کی اور مجھے اپنے ساتھ کام میں لگا کر رکھتی۔ میں بے آواز آنسو بہاتی اور پتہ نہیں کیوں مجھے خود سے ہی نفرت ہو رہی تھی۔ ایک دن میری سوتیلی بہن صبا کے کچھ دوست آئے تھے۔ اس نے مجھ سے چائے لانے کو کہا۔ میں اپنے کمرے میں پڑھ رہی تھی، لیکن اس نے کہا کہ چائے صرف لارے بھی لائے گی، اور میں جیسے ہی چائے لے کر گئی اس نے آگے ٹانگ کر دی، جس سے گرم چائے میرے ہی اوپر گر گئی اور وہ اپنی دوستوں کے ساتھ ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنسنے لگی۔ وہ ہمیشہ ہی میرے ساتھ ایسا کرتی تھی، جب گھر ہوتی مجھے تنگ کرتی۔ میری ماں نے مجھے سنبھالا، پانی پلایا اور کہا کہ اب کبھی اپنے کمرے سے باہر مت نکلنا، چاہے کوئی بھی آوازیں دیں۔ میرا قصور کیا تھا؟ مجھے کوئی ایک بار بتا دیتا، میں اس گھر سے چلی جاتی۔ دادی سے لے کر پوتی تک سبھی مجھے حرام خور کہہ کر پکارتے۔ مجھے ہمیشہ اسی کے کپڑے، اسی کی چیزیں اماں دیتی، کبھی نئے کپڑے لا کر نہیں دیے۔ شروع میں ضد کرتی مجھے بھی ایسے ہی کپڑے چاہیے، پر اماں کہتی تم اس گھر کی بیٹی نہیں ہو، اپنی اوقات میں رہنا سیکھو۔ اس کے بعد میں اپنی اوقات میں رہنے لگی۔ اب ہر بات پر میں اپنی اوقات یاد کر لیتی، جس سے مجھے نئی تکلیف سہنے میں آسانی ہوتی۔ جب میری ماما یہاں شادی کر کے آئی تھی تو اسی دن مجھے ایک اسٹور روم میں بند کر دیا تھا۔ گھر کی ایک ملازمہ تھی، اس نے کہا کہ آج سے یہی رہنا ہے مجھے، اور میں ماما ماما کہتی رہ گئی۔ میں تو تب چھوٹی تھی، مجھے تو اکیلے سونے کی عادت بھی نہیں تھی۔ میں ساری رات ڈرتی رہتی، لیکن ماما آتے ہی مجھے بھول چکی تھی۔ میں بخار میں تڑپتی رہی جب اماں کی خالہ، جو اسی گھر میں کام کرتی تھی، میری تیمارداری کرنے لگی۔ مجھے اپنی اماں کے ساتھ سونے کی عادت تھی، لیکن وہ اپنی ستیلی بیٹی کے ساتھ سوتی، کیونکہ ان کے شوہر نے بتایا تھا کہ ان کی بیٹی اکیلے ڈر جاتی ہے۔ اس کی ماں جو نہیں تھی وہ بڑی بھی ہو گئی، پر اس نے کبھی میری ماں کو ماں نہیں سمجھا۔ ہر بار میرے باپ کی زبردستی کی بیوی پکارتی یا ستیلی عورت کہتی۔ اماں نے کبھی اس کو ڈانٹا تک نہیں تھا۔ اس کی نفرت کے بدلے وہ پیار ہی دیتی رہیں اور اپنی سگی بیٹی کو خود سے دور کرتی گئیں۔ میں سب سے دور ہو چکی تھی، اب اپنی اوقات میں رہنا سیکھ چکی تھی۔ میں اسٹور میں سوتی، وہاں ایک بیڈ لگا کر میری جگہ بنائی تھی، جس میں پرانا سامان پڑا رہتا اور گرمی بھی بہت ہوتی۔ اب وہی کمرہ میری دنیا تھی۔ میں سارا دن وہیں رہتی، اپنی پڑھائی میں مگن رہتی۔ مجھے اب اس کمرے میں گرمی نہیں لگتی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ اس گھر سے، اس ماحول سے اگر کوئی مجھے باہر نکال سکتا ہے تو وہ میری تعلیم ہے۔ مجھے زندگی میں کچھ بننا تھا، اپنے پیروں پر کھڑا ہونا تھا۔ کالجز میں ایڈمیشن شروع ہو چکے تھے۔ اپنی اماں سے بات کی تو صبا کہتی بس کر دو، میرا مقابلہ کرنا، کیا اتنا کافی نہیں کہ تمہیں چھت دی، تمہیں کھانے پینے کو دے رہے ہیں؟ تم تو احسان فراموش ہو جو میرے پیچھے پیچھے چلی آتی ہو۔ میری ماں سر جھکا کر کھڑی تھی اور میں سامنے دیوار کو دیکھ رہی تھی، جس میں مجھے اپنا آپ کسی مووی کی طرح چلتا نظر آ رہا تھا۔ ایسا سلوک کوئی اپنی نوکروں کے ساتھ بھی نہیں کرتا تھا، لیکن مجھے ہر طرح کی اذیت دی جاتی۔ کبھی کسی کمرے میں بند کر دیا جاتا، کبھی مجھے مارا جاتا، اور میری ماں میرے لیے ایک حرف بھی نہیں بولتی تھی، اور یہی سب سے بڑا دکھ تھا میرے لیے۔ ایک دن صبا نے خود ہی اپنی دادی کو سیڑھیوں سے دھکا دیا اور اس نے الزام مجھ پر لگا دیا۔
सब घर वाले जमा हो गए थे। दादी की काफ़ी गहरी चोट आई और मेरी माँ ने आगे बढ़कर मुझे थप्पड़ मारा। मुझे कहा कि एहसान फरामोश शर्म नहीं आई दादी को ऐसे धक्का दे दिया। ये भी न सोचा कि इस उम्र में उनकी जान को खतरा हो सकता है। और मेरा सौतेला बाप पता नहीं क्यों चुप खड़ा था और सबा मुंह पर हाथ रखकर मुस्कुरा रही थी। मैं थप्पड़ खाने के बाद चुप थे, बिल्कुल चुप। मैंने चुप रहना सीख लिया था। कभी दिल करता कि अपने बाप के पास चली जाऊं, कम से कम मुझे अपने घर में रहने को जगह तो देंगे। फिर ख्याल झटकते थे, उनको इतना होता तो कभी हमें घर से न निकालते। काश अब्बा ने एक बार अपनी बेटी का सोचा होता। काश माँ बाप अलग होने से पहले एक बार, सिर्फ एक बार अपनी औलाद का सोच लिया करें। इस वाक़े के बाद दादी ने मेरा जीना हराम कर दिया, जबकि वो जानती थी कि धक्का किसने दिया था। बड़े घर में रहने वाले लोगों के ज़र्फ कितने छोटे होते हैं। दादी अब कहती कि अम्मा को इसको अपने भाइयों के पास भेज दो। अम्मा उनकी मिन्नतें करने लगी, उनसे माफ़िया मांगने लगी। मुझे भी कहा कि जाकर सबसे माफ़ी मांगो। मैंने इनकार कर दिया। अम्मा ने कहा कि कभी कभी मुझे शक होता है तुम मेरी औलाद ही नहीं, क्योंकि मेरी औलाद कभी एहसान फरामोश नहीं हो सकती। मैं जी भर कर रोती और खुद ही अपने आप को चुप करवाती थी। कॉलेज में भी किसी से दोस्ती नहीं की थी। मुझे अब कुछ भी अच्छा नहीं लगता था, जैसे मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई हो। मैं पता नहीं क्यों इस दुनिया में पैदा हुई। मेरी अज़ियतें बढ़ती जा रही थीं और मैं अंदर से मर रही थी। दूसरी जानिब अब सबा कॉलेज का कहकर कॉलेज नहीं जाती थी और रात को देर से घर आती। मैं उसे कई बार एक लड़के के साथ देख चुकी थी। वो अक्सर उसे घर छोड़ने आता। अगर उससे कोई भी पूछता तो कह देती दोस्त की तरफ थी। अब बड़ी हो गई हूँ, मुझ पर पाबंदियाँ मत लगाया करें। बच्ची नहीं रही मैं। उसका बाप भी उस पर बहुत यकीन करता था, पर अंकल कहते हम इतने मॉडर्न नहीं हुए जो जवान बेटी आधी आधी रात घर से बाहर रहे और कोई पूछने वाला भी ना हो। लेकिन वो बात को अनसुनी करते हुए कमरे में चली गई। मेरी माँ और उनका शौहर अपनी बेटी सबा के लिए रिश्ता देख रहे थे। उन्हें अपने दोस्त का बेटा बहुत पसंद आया और रिश्ता तय हो गया। जब सबा को पता चला, उसने कहा कि वो किसी और को पसंद करती है, वो कभी ये शादी नहीं करेगी। अंकल ने कहा जैसे कॉलेज ख़त्म होगा अपनी शादी की तैयारी करो, तुम दिन ब दिन खुदसर होती जा रही हो और मुझे तुमसे डर लगने लगा है। एक दिन मेरी माँ को वक्त मिल गया, मेरे पास आकर कहने लगी मैं भी चाहती हूँ तुम्हारी शादी जल्दी हो जाए, अपने घर की हो जाओगी तो मुझे भी सुकून मिल जाएगा। और पता नहीं क्यों मेरी हंसी निकल आई और मैं सर हिलाकर किताब पढ़ने लगी। मेरी माँ कुछ देर मेरी तरफ देखती रही, फिर बोली मैं जानती हूँ मैंने बहुत नाइंसाफ़ी की है, मैं सब ठीक करना चाहती हूँ। पर जब मैंने कहा मामा अब बहुत देर हो चुकी है, तो वो रोते हुए कमरे से चली गई और मैं फिर से सोचने लगी कि किसी के भी ठीक कर देने से कभी मेरा बचपन, मेरे अंदर की तोड़ फोड़ कोई भी सही नहीं कर सकता। मैं अब जो हूँ कभी नहीं बदल सकती। सबा के निकाह की तैयारियां शुरू थीं। लड़का भी अच्छा था, एक दो बार उसे घर देखा था। निकाह शुरू होने वाला था, पर सबा घर पर नहीं थी। वो कहाँ गई किसी को नहीं पता था। और उस दिन मेरे सौतेले बाप ने मेरी जिंदगी का फैसला कर दिया। इस लड़के से मेरा निकाह कर दिया गया और रुखसती कुछ माह बाद की रखी। मेरे साथ सब अचानक हुआ था, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। मैंने तो कभी शादी का नहीं सोचा था, पर मेरी माँ ने कहा कि वो तुम्हारा सगा बाप न सही, पर तुम तो मेरी बेटी हो। बाहर सब मेहमान बैठे हैं, इज्जत रख लो। और मैंने चुपचाप निकाह कर लिया। जब मेरी ज़िंदगी का हर फैसला यही लोग करते आए हैं तो मैं फिर से चुप हो गई। सबा को हर जगह तलाश किया, पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई और ठीक 5 दिन बाद वो लाहौर से मिली एक लड़के के साथ। उसको घर ले आए थे। उसने कहा कि इन माँ बेटी ने मेरे साथ ऐसा किया, मुझे किसी लड़के के साथ भेज दिया। मैं तो इनको अपनी माँ समझती थी। सब अपनी जगह खड़े थे और मेरी माँ अपने शौहर को देख रही थी। मुझे लगा था कि एक बार फिर मेरी माँ का घर खराब हो गया। सबा ने सब झूठ बोला था, पर अंकल ने सबा के थप्पड़ मारा। उन्होंने कहा कि मुझे शर्म आती है, तुम मेरी बेटी हो। मैं हमेशा चुप रहा, तुम्हारी हरकतों को नज़रअंदाज करता आया कि बिन माँ की बेटी है। घर में सभी कमरों में बंद थे। जिसको पता चला सबा मिल चुकी है, खानदान वाले अजीब सवाल करते और मजाक अलग बनाते। सबा के वालिद अब बीमार रहने लगे। उनका हंकार उनकी बेटी ने तोड़ दिया था, पर उनकी बेटी आज भी वैसी ही थी। इसके लिए सब मामूली बात थी। कुछ दिन खामोशी रही और एक दिन हसन, जिससे मेरा निकाह हुआ था,
مجھے لینے آیا۔ اس نے کہا کہ شادی کی شاپنگ کرنی ہے، پر صبا نے کہا کہ اب میں واپس آ گئی ہوں، اس کو چھوڑ دو، ہم نکاح کر لیتے ہیں۔ وہ دن رات حسن کے آگے پیچھے پھرتی اور پتہ نہیں کیوں مجھے برا لگنے لگا۔ شاید اللہ نے یہ رشتہ ایسا ہی بنایا تھا۔ انکل کو جب پتہ چلا تو انہوں نے رخصتی اسی ماہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ دادی بہت خوش ہوئی کہ چلو دوستی بھی رہ گئی اور منحوس سے چھٹکارا بھی مل گیا۔ لیکن اس سب میں ایک بات جو اچھی تھی، وہ میرا سوتیلا باپ مجھ سے نرمی سے بات کرنے لگا۔ مجھے پیسے دیے کہ جاؤ اپنی ماں کے ساتھ جو دل کرے خرید لو۔ میں نے لینے سے انکار کر دیے تو وہ بولے، کیا مجھے اپنا باپ نہیں سمجھتی؟ مانا میں نے آج تک تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، تمہیں ہمیشہ دھتکار دیا، پر مجھے امید ہے کہ تم اپنے باپ کے ساتھ ایسا نہیں کرو گی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ مسکرا کر چلے گئے۔ اس دن پہلی بار میں نے اپنے بابا کے لیے شاپنگ کی۔ وہ دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ صبا نے میرے ہاتھ سے کپڑے لے کر پرے پھینک دیے اور تبھی اس کے باپ نے تھپڑ مارا۔ انہوں نے کہا کہ لاریب تمہاری بہن اور میری بیٹی ہے، خبردار آج کے بعد اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ پتہ نہیں کیوں میرے نکاح سے لے کر اب تک سب صحیح ہو رہا تھا میرے ساتھ، اور حسن بہت اچھا انسان تھا۔ ہمارے درمیان دوستی ہو چکی تھی۔ اس شخص کے آنے سے میری زندگی بدل چکی تھی اور میں ہنسنے لگی تھی۔ میری شادی کی تیاری شروع ہو چکی تھی۔ جس باپ نے ہمیشہ میرے اوپر ہونے والا خرچ گنا تھا، آج وہ دل کھول کر پیسے بہا رہا تھا۔ دادی نے بہت منع کیا کہ اب وہ کسی کی نہیں سنتے تھے۔ میری رخصتی ہو گئی اور میں اپنے سسرال آ گئی۔ یہاں سبھی بہت اچھے تھے، عزت احترام دینے والے، سب مجھ سے پیار کرتے، میرا بہت خیال رکھتے۔ حسن ایک اچھا شوہر تھا جس نے ہمیشہ میری سپورٹ کی، زندگی کے ہر موڑ پر میری رہنمائی کی، مجھے اچھے برے کا بتایا، جس نے مجھے ہر خوشی دی، میرا خیال رکھا۔ میرا شوہر چاہتا تھا کہ میں زندگی میں جو کرنا چاہتی ہوں کروں، مجھے پوری آزادی ہے، لیکن میرے شوہر کی محبت، اس کی توجہ نے میرے سارے آنسو چن لیے تھے۔ میں نے یہ کبھی سوچا نہ تھا کہ قسمت مجھ پر اتنی مہربان بھی ہو سکتی ہے۔ شادی کے کچھ دن بعد میرا باپ مجھ سے ملنے آیا۔ اس نے کہا کہ وہ بیرون ملک جا چکا تھا، جب واپس آیا تو بہت ڈھونڈنے کی کوشش کی اور اب جا کر تمہارا پتہ چلا۔ ہمارے اپنے ہی خون کے رشتے پہلے ظلم کرتے ہیں اور پھر اسی کی معافی مانگتے ہیں۔ وہ یہ سب کرنے سے پہلے یہ کیوں نہیں سوچتے کہ خون کا رشتہ تو کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتا، پھر اتنی تکلیفیں کیوں؟ میں سب کو معاف کر چکی تھی کیونکہ میں نے معاف کرنا سیکھ لیا تھا۔ میرے سسرال میں بس میری ساس مجھ سے خار کھاتی تھی اور میں سمجھتی تھی سبھی ساس ایسی ہی ہوتی ہے۔ وہ اپنی بھانجی لانا چاہتی تھی پر ان کے بیٹے کا نکاح مجھ سے ہو گیا۔ میری ساس کی دوست روزانہ تیار ہو کر ہمارے گھر چلی آتی۔ اس نے عبایا پہنا ہوتا تھا اور اپنا چہرہ بھی کسی کو نہ دکھاتی۔ گھر میں اور میری ساس ہوتی، شوہر جاب پر ہوتا اور سسر زیادہ گھر سے باہر رہتے۔ میری ساس کی دوست جیسے گھر آتی تو میری ساس اس کو کمرے میں اندر بند کر دیتی اور خود گھر کے کاموں میں مصروف ہو جاتی، لیکن جیسے ہی شام ہوتی تو بھاگتی ہوئی جاتی اور دروازہ کھول کر اسے باہر لے آتی۔ میرے لیے یہ سب عجیب تھا۔ اپنے شوہر سے ذکر کیا تو وہ کہتا، ماما کی دوست بہت کلوز ہیں، ان کے روز ہی آ جاتی ہیں، میں تو خود ان کو کبھی نہیں دیکھ سکا اور اب روز یہی ہوتا۔ جیسے وہ عورت کمرے سے باہر آتی تو اس کے پاس ایک بیگ ہوتا جس سے وہ بہت سارے پیسے نکال کر میری ساس کو دیتی اور خود گھر چلی جاتی۔ میری ساس مجھ سے آنکھیں نہیں ملاتی تھی۔ مجھے اپنی ساس پر شک ہو گیا تھا۔ پورا کمرہ دیکھا لیکن میری ساس کا کمرہ بالکل محفوظ جگہ پر تھا۔ مجھے بڑی حیرت ہوتی کہ یہ تیار ہو کر اندر آخر کرتی کیا ہے۔ مجھے تجسس ہونے لگا تھا۔ ایک روز جب وہ عورت نہ آئی تو میری ساس ٹینشن سے گھر کے چکر لگا رہی تھی اور پھر میری ساس نے مجھے اس کمرے میں بند کیا۔ پھر تو میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا جب میں نے اس کمرے میں ایک آدمی کو دیکھا۔ ساس کے کمرے میں ایک سیکرٹ روم تھا جس کا شاید کسی کو بھی نہیں پتا تھا۔ میری ساس غلط کام کرتی تھی اور وہ آدمی کہنے لگا، بہت انتظار کیا ہے تمہارا۔ تمہاری ساس تو کہتی تھی تم بہو ہو، تمہیں ایک دن کے لیے میرے حوالے نہیں کر سکتی۔ میں نے بہت سی لڑکیاں دیکھیں پر تمہارے جیسی خوبصورت لڑکی کبھی نہیں دیکھی۔ میں دروازہ پیٹنے لگی پر گھر میں ساس کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا تھا۔ وہ شخص میری طرف بڑھ رہا تھا اور میں خود کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ مجھے اپنی عزت بچانی تھی اور میں اتنی بھی کمزور نہیں تھی۔ جب میں نے سامنے پڑی چھری اٹھائی اور پتہ نہیں کیسے اس شخص کے پیٹ میں مار دی۔ وہ چلانے لگا تھا، چیخ رہا تھا اور میں نے جلدی سے ان کے کوٹ کے اندر سے موبائل نکالا اور اپنے شوہر کو فون کیا اور تھوڑی دیر میں میرا شوہر پولیس کے ساتھ آ چکا تھا۔ اس آدمی کے ساتھ میری ساس کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ پورا گینگ پکڑا گیا اور جو روز میری ساس کی دوست آتی تھی، ابائے کے اندر روز ایک نئی لڑکی ہوتی تھی اور میری ساس جو کئی سالوں سے لڑکیوں کا کاروبار کرتی تھی، ان کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھاتی تھی۔ اور میرا شوہر آج بھی کہتا ہے کیا میری ماں ایسی ہو سکتی ہے؟
मेरा शौहर जेल में अपनी माँ से मिलने जाता है, पर मुझे इस औरत से घिन आने लगी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि औरत ऐसी होती है। 2 साल पहले मेरी सास की जेल के अंदर ही मौत हो गई। माँ तो माँ होती है, पर पता नहीं ऐसी क्या मजबूरी थी मेरी सास को जो ऐसे काम में पड़ गई। एक बार भी नहीं सोचा कि उनकी अपनी भी एक बेटी है। काश हम दूसरों पर जुल्म करने से पहले ये याद रखें कि ऐसा वक्त हमारे ऊपर भी आ सकता है। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।